क्वारी कुतुबुद्दीन के बयानात के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने इस सरजमीन पर तकरीबन 1.25 पैगम्बरों को मबूस फरमाया और तमाम के तमाम पैगम्बरों में अक्सर व बेशतर पैगम्बर को अल्लाह ताला ने किसी को नबूवत से पहले किसी को नबूवत के बाद मुअजिज़ात अता फरमाए, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने महबूब जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मुअजिज़ात अता फरमाए वो मुअजिज़ा बेमिसल बेमिसाल और बेनज़ीर था। किसी को ऐसा मुअजिज़ा अल्लाह ताला ने नहीं अता फरमाया, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअजिज़ा का जो सिलसिला शुरू हुआ, अभी आप दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए हैं, अभी आप शिकम मादर में ही हैं। और आपकी वालिदा माइदा बीबी आमना फरमाती हैं कि जब मैं किसी भी जगह से, गली से, कूचे से गुजरती हूँ तो लोग मुझे कहते हैं, आमना तुमने कौन सा अतर, कौन सी खुशबू लगा रखी है, ऐसी खुशबू तुम्हारे जिस्म से कैसी आ रही है। बीबी आमना खुद भी हैरत ज़दा रहती थी कि ये खुशबू कहाँ से और कैसे आ रही है। बीबी आमना ने फरमाया कि ये न मैंने कोई अतर लगाया न खुशबू लगाई, यकीनन ये खुशबू और ये जो मेरे जिस्म से जो खुशबू फूट रही है, ये इस बच्चे की बरकत है जो दुनिया में तशरीफ़ लाने वाला है। और फिर बीबी आमना फरमाती हैं कि आम औरतों को जिस तरीके से शिकम मादर में बच्चा रहने की वजह कर तकलीफ और मुशक्क़त बर्दाश्त करनी पड़ती है, जब तक ये बच्चा मेरे शिकम में रहा तब तक मुझे किसी तरह की कोई तकलीफ का एहसास नहीं हुआ, यहाँ तक कि उन अय्याम में मेरे सर में दर्द तक नहीं हुआ। ये मौजूदा था आकाए नामदार जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए और आपकी विलादत बासआदत हुई तो बीबी आमना फरमाती हैं कि जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए, आपने पैदा होते ही, दुनिया में तशरीफ़ लाते ही आपने सजदा फरमाया और काफ़ी देर तक के लिए सजदा फरमाया, जिसे देखकर तमाम लोग हैरत ज़दा रह गए, अंगुश बदंदा रह गए कि ये क्या माजरा है। और सज्जे से सर उठाने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उंगली के इशारे को इस तरह से आसमान की तरफ उठाया जिस तरह तशहुद के लिए हम और आप उंगली को उठाते हैं। ये मौजूदा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। फिर बीबी आमना फरमाती हैं कि जब ये बच्चा पैदा हुआ तो पैदा होते ही मैंने देखा कि मेरे जिस्म से एक नूर निकला और वो नूर ऐसा था जो रूम के महलात तक गया और पूरे रूम के महलात को रोशन और मुनव्वर कर गया। और जिस दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए हैं, किसरा के महलात में भौचाल आ गया। किसरा के महल के जितने बुत थे वो गिर पड़े और किसरा में जो मजूसी का आतिश कदा था वो सर्द और ठंडा पड़ गया। और अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपना इस तरीके से मुअजिज़ात की रोशनी में गुजरता रहा और कदम कदम पे आपसे मुअजिज़ात रूनुमा होते रहे और ऐसे ऐसे मुअजिज़ात रूनुमा होते रहे कि लोग देख देख कर हैरत ज़दा होते थे। अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उम्र मुबारक 12 साल की हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हर वक्त अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब के विसाल के बाद हर वक्त अपने चचा अबू तालिब के सीने से चिमटे रहते थे, हर वक्त आपके साथ रहते थे, सफ़र में हज़र में उठते बैठते हमेशा अपने चचा अबू तालिब के साथ रहते थे। और अबू तालिब अपने भतीजे मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने जी जान से ज़्यादा मानते और प्यार फरमाते थे। अबू तालिब जब सफ़र पर जाने लगे, तिजारत के गर्ज से मुल्क शाम का सफ़र का इरादा फरमाया तो अपने भतीजे से फरमाया कि मेरे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं शाम के सफ़र पर कारोबार के गर्ज से जा रहा हूँ, चंद दिनों में मेरी वापसी हो जाएगी। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब से इसरार फरमाया कि नहीं चचा जान, मैं भी आपके साथ जाऊँगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसरार फरमाया तो आपके इसरार पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब ने अपने हमरा अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ले लिया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मक्के से शाम के लिए शुरू हुआ
تو جگہ بجگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دھوپ کی شدت اور تمازت سے اللہ کے نبی کو بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بدلی کو حکم دے دیا کہ آپ کو دھوپ کی شدت نہ ہو، آپ کو دھوپ کی تکلیف نہ ہو، اور گرمی کا دھوپ کا آپ کے اوپر کوئی اثر نہ ہو، اس لیے بدلی آپ کے اوپر مستقل طور پر سایہ کرتی رہی، اور اس طریقے سے بدلی کے سائے کے آڑ میں چلتے رہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر تمام ہوا اور آپ ملک شام پہنچ گئے۔ جب آپ نے ملک شام کا سفر فرمایا اور سفر کرتے ہوئے بصرہ پہنچے، تو بصرہ میں جیسے ہی پہنچے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو طالب کا جب قافلہ پہنچا، تو وہاں پہ ایک راہب جس کا نام بحیرہ تھا، اس کی وہاں ایک خانقاہ تھی، اس کی نظر اس قافلے پر پڑی، تو قافلے والے کو روک کر کے راہب نے کہا کہ ابو طالب سے پہلے ملاقات کر کے پوچھا تم لوگ کون ہو؟ ابو طالب نے فرمایا ہم لوگ قریش ہیں، ہم مکے سے آ رہے ہیں اور شام کا سفر ہے، ہم لوگ کاروبار کے غرض سے آئے ہیں۔ وہ کہتا ہے راہب کہ اچھا یہ بتاؤ تمہارے ہمراہ جو یہ بچہ ہے یہ کون ہے؟ کہا ابو طالب نے کہ یہ میرا بچہ ہے، یہ میرا بیٹا ہے۔ وہ راہب کہتا ہے کہ نہیں، ہرگز یہ تمہارا بیٹا نہیں ہو سکتا، اس کا باپ دنیا میں نہیں ہے، یہ تو در یتیم ہے، اس کا باپ دنیا میں ہو ہی نہیں سکتا، یہ میری کتاب میں لکھا ہے۔ اس کے بعد وہ راہب کہتا ہے ابو طالب سے کہ اس بچے کی عجیب شان ہے، اس کو تم نے اب تک نہیں سمجھا، لیکن میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھ لیا ہے، مشاہدہ کر لیا ہے، جو کچھ میں نے اس آخر الزماں پیغمبر کے سلسلے میں اپنی کتاب میں پڑھا ہے، ان تمام کی تمام باتوں کو میں نے کتاب میں پڑھ کر کے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لیا، اور اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ یقیناً یہی خاتم النبیین سید المرسلین آخر الزماں پیغمبر یہی ہے جس کا جو ہے اللہ تعالیٰ نے جس کی پیشن گوئی ہماری کتاب میں لکھی ہوئی ہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ابو طالب سے پھر وہ پوچھتا ہے کہ صحیح بتاؤ کہ یہ بیٹا کس کا ہے؟ تب انہوں نے فرمایا کہ اس کے باپ کا نام عبداللہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ذرا سا اس کا کرتا مجھے اٹھانے دو، مجھے یقین اور ہو جائے، مزید یقین ہو جائے۔ جب انہوں نے اس راہب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتے مبارک اٹھایا تو دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پشت مبارک پر مہر نبوت ہے، جس پہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھ رکھا، یہ نصب کر کے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر پہ پشت مبارک پہ مہر نبوت دے کر کے بھیجا تھا، جس پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا تھا۔ اور راہب کہتا ہے کہ مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ یہی آخر الزماں پیغمبر ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کلیجے سے وہ لگاتا ہے، معانقہ کرتا ہے اور کہتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو آخر الزماں پیغمبر تسلیم کر لیا ہے، آپ ہی آخر الزماں پیغمبر ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ جس وقت آپ کو نبوت ملے اس وقت میں رہوں یا نہ رہوں، اس لیے میں نے گواہی دے دی ہے کہ آپ ہی آخر الزماں پیغمبر ہیں، اس لیے میں اقرار کرتا ہوں اور ابھی سے میں کلمہ پڑھتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ معجزات تھے آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسا معجزہ عطا فرمایا، کسی نبی کو ایسا معجزہ عطا نہ فرمایا۔ بے شمار معجزات تھے، پوری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزہ کی آئینہ دار تھی۔